हेलो एंड वेलकम टू रिसर्च पब्लिकेशन। मेरा नाम शाहिद है और आज का हमारा टॉपिक है हिस्ट्री ऑफ अलजेब्रा। अगर आपने ज़िंदगी में कभी भी मैथमेटिक्स पढ़ा होगा तो आपके सामने ये लफ्ज़ अलजेब्रा ज़रूर आया होगा। कहीं ना कहीं आपका इसके साथ वास्ता ज़रूर पड़ा होगा अलजेब्रा के लफ्ज़ के साथ। और जब भी आपके सामने अलजेब्रा लफ्ज़ आता है तो एक ही बंदे का नाम आपके ज़ुबान पे आता है और वो है मोहम्मद अबू मूसा अल ख़वारिज़मी। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मोहम्मद अबू मूसा अल ख़वारिज़मी ने ही इसको ईजाद तो वैसे इसने इस पे बड़ा काम किया था, लेकिन इसका मतलब कतई ये नहीं है कि मोहम्मद अबू मूसा अल ख़वारिज़मी से पहले वाले लोग अलजेब्रा के बारे में नहीं जानते थे। अगर हम जिक्र करें ग्रीक का तो अल ख़वारिज़मी से बहुत सदियों पहले ग्रीक लोगों ने अलजेब्रा को इस्तेमाल किया था, अलजेब्रा की इक्वेशन को जानते थे और वो यूज़ भी करते थे। अगर इस तरह हम जिक्र करें तो चाइना में भी, चाइना की तारीख़ पर अगर हम नज़र दौड़ाएँ तो चाइना के लोगों ने भी इस पे बहुत ज़्यादा काम किया है। और अगर इंडिया के लोगों का हम जिक्र करें तो वहाँ भी इंडियन एक मैथमेटिशियन था जिसने ज़ीरो को ईजाद किया था, आर्यभट्टी नाम से। उसने भी इस पे बड़ा काम किया है, लेकिन जो इसका मेन काम है वो काम इस पे किया हुआ है मोहम्मद अबू मूसा अल ख़वारिज़मी। अल ख़वारिज़मी का मतलब ये होता है अल ख़वारिज़म का रहने वाला, एक अरबिक वर्ड है और इसका मतलब होता है अल ख़वारिज़मी लफ्ज़ का मतलब होता है ख़वारिज़म का रहने वाला। ख़वारिज़म क्या है? ख़वारिज़म उज़्बेकिस्तान का एक प्रोविंस है, एक सूबा है जिसका नाम ख़वारिज़म है। और ख़वारिज़म के रहने वाले अपने साथ अल ख़वारिज़मी लिखते हैं, यानी ख़वारिज़म के रहने वाले। तो मोहम्मद अबू मूसा अल ख़वारिज़मी ने जो कि उज़्बेकिस्तान के रहने वाले थे और बाद में बगदाद चले गए थे, और उस वक्त के लोग बगदाद को कहते थे हाउस ऑफ विज़डम, क्योंकि यहाँ पर साइंस ने बड़ी तरक्की की थी। स्पेशली अगर हम बात करें उन लोगों की, हारून रशीद और मामून रशीद की बात करें, तो मेरे ख़्याल में अगर मैं कुछ गलत नहीं कह रहा हूँ तो ये मोहम्मद अबू मूसा अल ख़वारिज़मी मामून रशीद के वक्त में था। तो इसको बुला लिया गया बगदाद, इराक़ का एक शहर है मेरे ख़्याल में, जिसको हाउस ऑफ विज़डम भी कहा जाता था। और वहाँ पर इसने पढ़ाई भी की और बहुत ज़्यादा साइंस को तरक्की भी दी, स्पेशल मैथमेटिक्स को और एस्ट्रोनॉमी को इसने बड़ी तरक्की दी थी। वहाँ जाके इसने एक किताब लिखी और इस किताब का नाम था अल किताबुल मुख्तसर फ़ी हिसाब अलजबर व अल मुक़ाबला। ये अलजेब्रा की तारीख़ की पहली किताब है जो लिखी थी किसने? मोहम्मद अबू मूसा अल ख़वारिज़मी ने। और इसने बड़े सलीस ज़ुबान में, बड़े आसान ज़ुबान में अरब ये जो अलजेब्रा था इसका ज़िक्र इसमें किया हुआ था। बड़े मुख्तसर से सवाल, बड़े प्यारे प्यारे सवाल और बड़े आसान तरीके से, आसान शब्दों में इसने इसको लिखा हुआ था। बेसिकली ये किताब अरबिक में लिखा गया हुआ था। जब इसने अरबिक में लिख दिया तो ये किताब फ़ौरन ही बड़ा मशहूर हो गया और इसके बाद मुख्तलिफ़ ज़ुबानों में इसको ट्रांसलेट कर लिया गया, जिनमें ग्रीक ज़ुबान थी, लैटिन थी और इंग्लिश और भी बहुत सी ज़ुबानों में इसको उन लोगों ने जाके फिर ट्रांसलेट कर लिया गया। इस किताब में अगर हम देखें तो हमें दो बड़े ज़बरदस्त चीज़ें मिलेंगी। एक हैं ये लफ्ज़ अलजबर। अलजबर का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है रीस्टोरिंग। मैं एक इक्वेशन के ज़रिए आपको समझा देता हूँ। मैंने यहाँ एक इक्वेशन लिखी हुई है, x + 2 = 8। अगर मैं 2 को इधर ले के आऊँगा तो प्लस का साइन माइनस में चेंज हो जाएगा और मेरे पास x की वैल्यू रीस्टोर हो जाएगी, फाइंड आउट हो जाएगी। इसको इन्होंने अलजबर अरबिक ज़बान में इसको कहते हैं। और अगर इस लफ्ज़ पे ज़रा आप ध्यान दें तो ये जो आज हम अलजबरा लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं ये इस लफ्ज़ से निकला हुआ है, अलजबर से। इसमें एक दूसरा लफ्ज़ भी इस्तेमाल हुआ है और ये लफ्ज़ है वो अल मुक़ाबला। मुक़ाबला का मतलब होता है बैलेंसिंग। मैं एक सिंपल से इक्वेशन के ज़रिए आपको समझा देता हूँ। ये इक्वेशन मैंने लिखी हुई है x + y = y + 5। चूँकि दोनों साइड पे y सेम है, आई कैन कैंसल इट। अगर मैं इनको कैंसिल कर लूँगा तो मेरे पास सिर्फ रह जाएगा x = 5, तो इक्वेशन बैलेंस हो जाएगा और x की वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगी। अगर हम अबू मूसा अल ख़वारिज़मी की बात करें तो इसने सिर्फ़ अलजबरा पे काम नहीं किया हुआ है। इसके वक्त में जब ये बगदाद चला गया था तो इसने और भी बहुत सी चीज़ों पे बहुत ज़्यादा काम किया था। मिसाल के तौर पर दो स्टार्स के दरमियान डिस्टेंस, अर्थ और सूरज के दरमियान डिस्टेंस, मून और अर्थ के दरमियान, मून और सूरज के दरमियान, मुख्तलिफ़ जो दूर दूर के शहर थे उनके दरमियान जो डिस्टेंस है, ये सारी चीज़ें इन्होंने फाइंड आउट किए हुए थे उस वक्त में। और अगर उस वक्त पे हम अगर नज़र दौड़ाए तो हमें
یہ تو اندازہ ہو جائے گا کہ کوئی ماڈرن ٹیکنالوجی نہیں تھی، وہ سارے کیلکولیشن کے ذریعے ہی یہ ڈسٹینس فائنڈ آؤٹ کرتے تھے۔ اور اگر آج کی ماڈرن ٹیکنالوجی پہ ہم نظر دوڑائیں تو آج جو ڈسٹینس فائنڈ کیا گیا ہے ارتھ سے سورج یا مون سے ارتھ کی جانب، اس میں اور الخوارزمی کے فائنڈ کیے ہوئے جو ویلیوز تھے ان میں آئی تھنک سو صرف 2% کا ڈفرینس ہے۔ اور اس کے ساتھ صرف یہ نہیں تھا، اس کے ساتھ کچھ اور بھی میتھمیٹیشین تھے، اسٹروناٹس تھے، اور کچھ اور اسٹرانومی کو جاننے والے، سائنس کو جاننے والے، اسپیشلی طبیعت یعنی فزکس کو جاننے والے بہت سے لوگ اس کے ساتھ تھے۔ ان سب نے مل کر اس پہ بڑا کام کیا تھا، اور یہ وہ وقت تھا جس کو گولڈن ایج آف اسلام کہا جاتا ہے۔ اس وقت میں مسلمانوں نے بڑی ترقی کی تھی اور سائنس یہاں عروج پہ پہنچ گیا تھا۔ اگر جب بھی ہم الجبرا کا ذکر کرتے ہیں تو ایک چیز تو ضرور ہمارے سامنے آ جاتی ہے جب بھی ہم الجبرا پڑھتے ہیں، اور وہ ہے ایکس۔ آپ نے تقریباً میتھس کا جب بھی آپ کوئی سوال سال کرتے ہیں یا جب بھی آپ میتھس پڑھتے ہیں تو اس لفظ سے آپ کا واسطہ ضرور پڑتا ہے۔ چونکہ الخوارزمی نے وہ کتاب عربک زبان میں لکھی تھی، اور عربک میں کوئی ایکس وغیرہ ایسا یہ والا الفابیٹس تو نہیں ہے، تو عربک میں الخوارزمی نے ایکس کی جگہ پر شین لکھا تھا، شین اس نے لکھا ہوا تھا، وہاں کوئی ایکس وغیرہ لفظ اس کے پورے کتاب میں کوئی ایکس لفظ استعمال نہیں ہوا ہے، لیکن شین کا لفظ استعمال کیا ہوا تھا۔ اور شین سے بعد میں یہ لفظ نکلا شیئن، اور شیئن سے ایک اور لفظ نکل آتا ہے الشیئن۔ الشیئن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک چیز جس کی ویلیو معلوم نہ ہو آپ کو، اور ایکس کو بھی اگر ہم آپ دیکھ لیں تو ایکس کو بھی ہم اسی لیے استعمال کرتے ہیں کہ ایسی ویلیو کو فائنڈ آؤٹ کرنے کے لیے جس میں کسی ویلیو کو اگر فائنڈ آؤٹ کرنا ہوتا ہے ہم نے تو اس کو ہم ایکس سے ڈینوٹ کر لیتے ہیں، اور اس میں ہم ایکویژن کو سالو کر لیتے ہیں، ایکس کی ویلیو نکل آ جاتی ہے۔ لیکن الخوارزمی کی پوری کتاب میں آپ کو کم از کم ایکس کا لفظ نہیں نظر آئے گا، لیکن ایکس کی جگہ پر اس نے الشیئن کا لفظ استعمال کیا ہوا ہے۔ الشیئن کا مطلب یہ ہوتا ہے کوئی بھی ان نون چیز جس کی ویلیو آپ کو معلوم نہ ہو۔ اچھا، یہاں تک تو الشیئن استعمال ہو رہا تھا، پھر کیا ہو گیا؟ پھر جب مختلف زبانوں میں اس کی کتاب کو ٹرانسلیٹ کیا جانے لگا، لوگ اس کو ٹرانسلیٹ کرنے لگے، لائک اسپینش والے جب اس کو ٹرانسلیٹ کرنے لگے تو اسپینش لینگویج میں آپ کو کوئی شین نہیں نظر آئے گا، there is no شین۔ تو یہ لفظ تو وہ لوگ استعمال ہی نہیں کر سکتے تھے، نہ استعمال کرنا جانتے تھے، تو انہوں نے کیا کر لیا، گریک سے ایک لفظ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ادھار لے لیا، یا ان کا ہی ایک لفظ استعمال کر لیا، CH، اس کو پروناؤنس کرتے ہیں آپ کھا۔ تو کا گریک ایک الفابیٹ ہیں جس یہ اس طرح ایکس کی جیسے آپ کو نظر آتا ہے، لیکن یہ ایکس ہوتا نہیں ہے، یہ سیدھا ایک لائن ہوتا ہے، اور یہ اس طرح ٹیڑھا سا لائن ہوتا ہے، اور اس کا مطلب کھائی ہوتا ہے۔ تو جب یہاں تک وہ لوگ آ گئے تو جب پھر یہاں سے یورپ والے اس کو انگلش میں ٹرانسلیٹ کرنے لگے تو انہوں نے اس کائی کی جگہ پر، کیونکہ یہ دونوں ایکس اور کائی آپ کو ایک جیسے نظر آتے ہیں، تو یورپ والے لوگوں نے اس کے لیے ایکس استعمال کر، اور آج تک ہم اس کو استعمال کر آ رہے ہیں۔ یہ تھی ایک مختصر سی ہسٹری الجبرا کی۔ اور اگر آپ دیکھیں تو الجبرا آپ کو اس کے اپلیکیشن بھی بہت زیادہ ہیں، آپ کو مختلف چیزوں میں مختلف جگہوں پر نظر آئیں گے۔ اگر ہم مسلم ہسٹری کی طرف ذرا آ جائے تو جو وراثت ہوتی ہیں، سب سے پہلے جو اگر ہم مسلمانوں کا ذکر کریں تو انہوں نے وراثت میں اس کو بڑا استعمال کیا تھا۔ وراثت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک بندہ فوت ہو جاتا ہے تو اس کی جو بچے کچھ رقم ہو جاتے ہیں، یا اس کی جو وراثت رہ جاتی ہیں، جو اشیاء رہ جاتے ہیں، اس کو اگر آپ نے تقسیم کرنا ہے، مثال کے طور پر اس کی ایک بیگم صاحبہ ہیں، 2 بیٹے ہیں اور اس کی 2 بیٹیاں ہیں، ان میں اگر آپ نے تقسیم کرنا ہے تو اس جیسے جو مسائل تھے، ان سب مسائل کا حل کتاب المختصر فی حساب الجبر والمقابلہ میں آپ کو نظر آ جائے گا۔ اس طرح کے بہت سے سوال جو ہیں وہ اس میں سال ہو گئے ہیں، اور بڑے آسان الفاظ میں، آسان طریقے سے، بڑی ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے اس کو سال کیا ہوا ہے۔ تو یہ تھی ایک ہسٹری الجبرا کی۔ امید کرتے ہیں آپ کو اچھا لگا ہوگا۔ اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ شکریہ۔